अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आदाब। मेरा नाम दुर्गा, आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल किटी कुड़ी में स्वागत है। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली है हदीस नबवी का सेकंड पार्ट है। 40 हदीस 40 है, तो देखते हैं इसमें क्या बताते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पे न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना मत भूलना, बेल आइकन पे क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हदीस नंबर 11, इज्तिनाब शुबहात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और आपकी खुशबू अबू मोहम्मद सैयदना हसन बिन अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है। फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान हिफ्ज कर रखा है, जो बात तुम्हें शक में मुब्तला करे उसे तर्क कर दो, और जिसमें कोई शक व शुबा न हो उसे इख्तियार करो। हदीस नंबर 12, मुसलमानों का गैर मुताल्लिक उमूर से इज्तिनाब व इहतिरास। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, वो बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान के हुस्ने इस्लाम में से ये भी है कि वो उन कामों को तर्क कर दे जिनका कोई फायदा नहीं। हदीस नंबर 13, इस्लामी उखुवत और तकमीले ईमान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम अबू हमजा सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं, आपने फरमाया, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मुकम्मल ईमानदार नहीं हो सकता जब तक कि अपने मुसलमान भाई के लिए वही न पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता है। हदीस नंबर 14, खून मुस्लिम की हुर्मत और जवाज़े कत्ल की 3 सूरतें। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन 3 सूरतों के अलावा किसी मुसलमान का खून हलाल नहीं जो ये गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि मैं अल्लाह का रसूल हूं। नंबर 1, शादीशुदा जानी। नंबर 2, जान के बदले जान यानी कातिल। और नंबर 3, दीन का तारिक, जमात से अलहदगी इख्तियार करने वाला। हदीस नंबर 15, इस्लामी आदाब मुआशरत। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता है वो अच्छी बात कहे या फिर खामोश रहे, और जो शख्स अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता है वो अपने हमसाये की इज्जत करे, और जो शख्स अल्लाह को और यौम आखिरत को मानता है वह अपने मेहमान की इज्जत करे। हदीस नंबर 16, गुस्से से मुमानात। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया, आप मुझे वसीयत फरमाएं। आपने फरमाया, गुस्सा ना किया करो। उसने बार बार अपना सवाल दोहराया तो आपने भी हर बार यही जवाब दिया कि गुस्सा न किया करो। हदीस नंबर 17, हर काम सलीके से और हर एक से हुस्ने सुलूक। सैयदना अबू याला शद्दाद बिन औस रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, आपने फरमाया, बेशक अल्लाह ने हर चीज के साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया है, बस जब तुम कत्ल करो तो अच्छे तरीके से कत्ल करो, और जब ज़बह करो तो भी अच्छे तरीके से ज़बह करो। तुम्हें चाहिए कि अपनी छुरी को खूब तेज कर लो और ज़बीहे को राहत पहुंचाओ। हदीस नंबर 18, तकवा और हुस्न अखलाक। सैयदना अबू ज़र जुंदुब बिन जुनादा रज़ियल्लाहु अन्हु और अबू अब्दुर्रहमान मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जहां कहीं भी हो अल्लाह का खौफ दिल में रखा करो और गुनाह के बाद नेकी कर लिया करो, वो नेकी उस गुनाह को मिटा डालेगी, और लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आया करो। हदीस नंबर 19, तकदीर और तवक्कुल। सैयदना अबुल अब्बास अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि एक रोज मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे था तो आपने फरमाया, ए लड़के, मैं तुम्हें चंद मुफीद बातें बताता हूँ। तू अल्लाह के अहकाम की हिफाजत कर, यानी उसके अहकाम की पाबंदी कर, वो तेरी हिफाजत करेगा। तू अल्लाह के अहकाम की हिफाजत कर, तू उसे अपने सामने पाएगा। जब तू सवाल करे तो अल्लाह ही से सवाल कर, जब तू मदद तलब करे तो अल्लाह ही से मदद मांग। याद रख, सारी दुनिया जमा होकर तुझे फायदा पहुंचाना चाहे
تو وہ تجھے کسی بات کا فائدہ اور نفع نہیں دے سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے تیرے لیے مقدر کر رکھا ہے، اور اگر سارے لوگ مل کر تجھے نقصان پہنچانا چاہیں تو وہ تیرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے سوائے اس نقصان کے جو اللہ نے تمہارے لیے مقدر کر رکھا ہو۔ قلم اٹھا لیے گئے اور صحیفے خشک ہو چکے ہیں۔ اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے۔ ترمذی کے علاوہ دوسرے محدثین کی روایت میں یوں ہے: تو اللہ کے احکام کی حفاظت کر، تو اسے اپنے سامنے پائے گا، تو خوشحالی میں اس کی طرف رجوع کر، وہ تنگ دستی کے وقت تیری مدد فرمائے گا۔ یاد رکھ، جو چیز تجھے نہیں ملی وہ تجھے مل ہی نہیں سکتی تھی، اور جو کچھ تجھے مل گیا اس سے تو محروم نہیں رہ سکتا تھا۔ یاد رکھ، اللہ کی مدد صبر سے وابستہ ہے، اور تکالیف و مصائب کے بعد کشادگی اور فراخی آتی ہے، اور تنگی کے بعد آسانی بھی ہوتی ہے۔ حدیث نمبر 20، شرم و حیا جزو ایمان ہے۔ سیدنا ابو مسعود عقبہ بن عمرو انصاری بدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سابقہ نبوت کے کلام میں سے لوگوں نے جو باتیں پائی ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب تو حیا چھوڑ دے تو جو دل چاہے کر۔ حدیث نمبر 21، اللہ تعالی پر ایمان اور اس پر ثابت قدمی۔ سیدنا ابو عمرو یا ابو عمرہ سفیان بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں، میں نے کہا یا رسول اللہ، مجھے اسلام کے بارے میں کوئی ایسی واضح بات فرمائیں کہ اس کے متعلق مجھے آپ کے علاوہ کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ رہے۔ آپ نے فرمایا، تو کہہ میں اللہ پر ایمان لایا اور پھر اس پر ثابت قدم رہ۔ حدیث نمبر 22، فرائض اور حلال و حرام کا التزام۔ ابو عبداللہ سیدنا جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، فرمائیے اگر میں صرف فرض نمازیں ادا کروں، صرف رمضان کے روزے رکھوں، حلال کو حلال اور حرام کو حرام سمجھوں اور اس سے زیادہ کوئی عمل نہ کروں تو کیا میں جنت میں جا سکوں گا؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ حدیث نمبر 23، وضو، ذکر، نماز، صدقہ، صبر اور قرآن کے فضائل۔ سیدنا ابو مالک حارث بن عاصم اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پاکیزگی نصف ایمان ہے۔ الحمدللہ کا کلمہ ترازو کو بھر دے گا، یعنی نیکی کے پلڑے کو وزنی کرے گا۔ الحمدللہ اور سبحان اللہ، یہ دونوں کلمے زمین و آسمان کے مابین خلا کو پر کرتے ہیں۔ نماز نمازی کے لیے نور ہے، صدقہ صدقہ کرنے والے کے لیے ایمان کی دلیل ہے، اور صبر کرنے والے کے لیے روشنی ہے، اور قرآن تمہارے حق میں یا تمہارے خلاف دلیل ہوگا۔ ہر شخص روزانہ اپنا سودا کرتا ہے، اور اس کے نتیجے میں یا تو خود کو جہنم سے آزاد کرا لیتا ہے یا خود کو تباہ کر بیٹھتا ہے۔ حدیث نمبر 24، حرمت ظلم اور حقیقت توحید۔ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث قدسی روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندو، میں نے اپنے اوپر حرام کر رکھا ہے کہ کسی پر ظلم کروں، اور میں نے اسے تمہارے درمیان بھی حرام کر دیا ہے، لہٰذا تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو۔ میرے بندو، تم سب گمراہ ہو سوائے اس کے جسے میں ہدایت دوں، بس تم مجھ سے ہدایت طلب کرو، میں تمہیں ضرور ہدایت دوں گا۔ میرے بندو، تم میں سے ہر ایک بھوکا ہے سوائے اس کے جسے میں کھانا دوں، تم مجھ سے کھانا مانگو، میں تمہیں ضرور کھانا دوں گا۔ میرے بندو، تم میں سے ہر ایک ننگا ہے سوائے اس کے جسے میں لباس پہناؤں، تم مجھ سے لباس طلب کرو، میں تمہیں لباس دوں گا۔ میرے بندو، تم دن رات گناہ کرتے ہو، میں تمام گناہ معاف کرنے والا ہوں، تم مجھ سے مغفرت طلب کرو، میں تمہیں بخش دوں گا۔ میرے بندو، تم مجھے کچھ نقصان پہنچا سکتے ہو نہ فائدہ۔ میرے بندو، تم میں سے اگلے پچھلے انسان اور جن سب کے سب نیک ترین بن جائیں تو اس سے میری حکومت میں بالکل اضافہ نہ ہوگا۔ میرے بندو، اگر تم میں سے اگلے پچھلے انسان اور جن بدترین بن جائیں تو اس سے میری حکومت میں بالکل کمی نہیں آئے گی۔ میرے بندو، اگر تمہارے اگلے پچھلے انسان اور جن تمام کے تمام کھلے میدان میں کھڑے ہو کر مجھ سے مانگیں اور میں ہر ایک کو اس کے مانگنے کے مطابق دیتا جاؤں تو اس سے میرے خزانوں میں بس اتنی سی کمی آتی ہے جتنی سمندر میں سوئی ڈبو کر نکالنے سے سمندر میں کمی آتی ہے۔ میرے بندو، میں تمہارے اعمال کو محفوظ کر رہا ہوں،
तुम्हें इनकी पूरी पूरी जजा दूंगा। बस जो शख्स अच्छा नतीजा पाए वो अल्लाह ताला की हम्द करे, और जिसे अच्छा नतीजा न मिले तो वो सिर्फ अपने आप ही को मलामत करे। हदीस नंबर 25, सदके का हकीकी मफहूम। सैयदना अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, चंद सहाबा ने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अहले सरबत तो अज्र और सवाब में सबकत ले गए, क्योंकि वो हमारी तरह नमाजें पढ़ते और रोजे रखते हैं और अपने जायद माल में से सदका भी करते हैं। माल न होने के सबब हम सदका करने से कासिर हैं। आपने फरमाया, क्या अल्लाह ने तुम्हें भी सदके का सामान मुहैया नहीं किया? तुम्हारा एक दफा सुबहान अल्लाह कहना सदका है, तुम्हारा एक दफा अल्लाहु अकबर कहना सदका है, एक दफा अल्हम्दुलिल्लाह कहना सदका है, एक दफा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है, नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना सदका है, और हम बिस्तरी करने में भी सदके का सवाब है। सहाबा ने कहा, या रसूल अल्लाह, हम में से कोई शख्स अपनी नफसानी ख्वाहिश को पूरा करे तो उसे भी सवाब मिलता है। आपने फरमाया, क्या ख्याल है, अगर वो उसे हराम जगह इस्तेमाल करे तो उसे गुनाह न होगा, ऐसे ही हलाल मकाम पर इस्तेमाल करने पर अज्र भी मिलेगा। सच में कितना अच्छे से समझाया, बहुत ही अच्छा लगा। हदीस के बारे में बताया कि ऊपर वाला जिसकी किस्मत में जो लिखता है उसके साथ वही होता है। अगर उस ऊपर वाले ने इंसान की किस्मत में लिखी है कि इसको रोटी जब मिलेगी तो वह किसी से मांग ली, तो जिस टाइम उसको रोटी मिलेगी उसी टाइम मिलती है। लोग इन परेशान रहते हैं, अगर लोग अपने गुनाहों की माफ़ी ऊपर वाले से मांग ले तो वह माफ़ कर देते हैं। और इंसान भूखा रहता है, ऊपर वाले से मांगे कि मुझे भूख लगी, मतलब अपने लिए मांगे और तो ऊपर वाला उनका पेट भर देता है, कहीं ना कहीं से इंतजाम कर देता है, जिसकी वजह से उससे इंसान का पेट भर जाता है। भूखे को खाना देते हैं, नंगे कपड़े देते हैं। और हमें हलाल काम करना नहीं, हमें हलाल काम करना चाहिए, ना कि हराम काम करना चाहिए। हलाल काम करते ही हमें सदका मिलता, लेकिन हराम काम करने से हमें सदका नहीं मिलता। बहुत ही अच्छे तरीके से समझा रखा है हमें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेना चाहिए हमें, ऊपर वाले का नाम लेना चाहिए, अल्लाहु अकबर कहना चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। इन सब को कहने से हमें सदका मिलता है। हमें रोज़ा रखना चाहिए। तो बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही मतलब ब्यूटीफुल लगा सुन के। तो आप लोग बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसे लगा, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पे क्लिक कर देना, जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।